या खुदा लश्करों के खुदा तेरा शुक्र हो, रास्ती के बादशाह तेरी तमजीद हो, तेरी हमद हो। हर ताकि तारीकी बाप के बेटे यीशु के नाम से मिट तेरे शोर मांगता हूँ। हर शख्स बाप बेटा रुल कुद्दस के नाम से बरकत पाए। खुदा बाप बेटा रुल कुद्दस की कुदरत आए, बाप बेटा रुल कुद्दस की बख्शिश हो जाए, जलाल जारी हो जाए, कुदरत जारी बरकत आए, ताजगी पाए और तुझे जलाल दे। तेरी हमत की प्रस्तुत की पूजा करते हैं। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, आई लव जीसस। बाप के बेटे ये अपना कुव्वत वाला हाथ बढ़ा, बरकत का हाथ बढ़ा, दूर कर अपनी कुव्वत जोर को जारी कर। जीसस नेम, जीसस नेम, जीसस नेम। हालेलुया, हालेलुया। रबा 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 रबी रे बेरे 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 बेरे। बाप तेरा शुक्र, खुदा तेरा शुक्र। जिंदा खुदा तेरी प्रस्तुत करते हैं, तेरी इबादत, तेरी हमद, तेरी तमजीद, तेरी शुक्रगुजारी और तेरी पूजा करते हैं। बाप बेटा रुल कुद्दस का बड़ा जोर, बाप बेटा रुल कुद्दस की बड़ी हजूरी, खुदा बाप बेटा रुल कुद्दस की कुदरत, खुदा बाप बेटा रूह का मस्सा, खुदा बाप बेटा रूह के कंट्रोल के लिए तेरा शुक्र, तेरी तमजीद हो। तमाम तारीकी की कुव्वतें, तारीकी की फौजें, तारीकी का हकम पाक रूह की कुदरत के साथ आज शर्मिंदा हो और तेरा रूह कुद्दस काम करे। ते लोग काम ब्लेसिंग पाए, ते लोग बरकत पाए, ते लोग ताजगी पाए, ते लोग इत्मीनान से भर जाए, कुव्वत से भर जाए, मसा से भर जाए, रूह से भर जाए, हजूरी से भर जाए, कुव्वत और जोर से भरकर तेरी प्रस्तुत और तेरी तारीफ करें। ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, लीव हॉली स्पिरिट। हालेलुया, पाक रूह तेरा शुक्र हो, जिंदा खुदा तेरा शुक्र हो, निजात दहिंदा तेरी तारीफ, तेरी तमजीद, तेरी बंदगी करते हैं। ओ ग्लोरी जीसस, ग्लोरीफाई लॉर्ड, आई लव जीसस। बाप बेटा रूह कुद्दस के नाम से मैं तमाम तेरे बच्चों को, बेटियों को, बेटों को, फैमिलियों को, खानदानों को, घरानों को तेरे पाक हाथों में देता हूँ, तेरे रूह के ताबे कर देता हूँ। तेरे रूह का जोर, रूह का मसा, रूह की कुदरत, रूह की बख्शिश, रूह की कुदरत यीशु मसीह के नाम से जारी हो जाए और जहां तक आवाज पहुंचे जाए, खुदाम तेरा रूह कुद्दस उन जिंदगियों को छू जाए, उन खानदानों को छू जाए, उन घरानों को छू जाए। खुदाम तू दूर नजदीक का खुदा है, तो लश्करों का खुदा है। प्रेज हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू यहोवा। खुदा के बेटे तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, तेरी सताइश करते हैं। तू लश्करों का खुदा है, तू जिंदा खुदा है, तू रास्ती से भरा हुआ है, तू जलाली खुदा है और तू अपने जलाल को जारी करता है, अपनी कुदरत को जारी करता है, अपने मसा को जारी करता है, अपनी आग को जारी करता है, अपनी कुदरत और अपने कमाल के साथ उतरता है, अपनी मामूरी के साथ अपने लोग की जिंदगी में काम करता है। तेरी खास बरकत के लिए तेरा शुक्र हो, आग के लिए तेरा शुक्र हो, जोर के लिए तेरा शुक्र हो, जलाल के लिए तेरा शुक्र हो, हजूरी के लिए तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया, ग्लोरीफाई लॉर्ड, glorify Lord, fire Holy Spirit, fire Holy Spirit, fire Jesus, freedom Lord, freedom, all families, all people, Jesus freedom, hallelujah। यीशु मसीह के नाम से खुदाम आज की मीटिंग का सारा ऑनर, सारी इज्जत, सारा जलाल तेरे बेटे के नाम करते हैं। ओ हालेलुया, खुदाम तेरी प्रस्तुत करते हैं, तेरी सताइश करते हैं, तेरी जय जयकार करते हैं। तूने कहा था कि मांदे बहुत से दबे हुए सब लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा, क्योंकि मेरा जुआ हल्का और मुलायम है। मेरा जुआ अपने पर लो तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। यकीनन तो आराम को जारी करता है, इत्मीनान को जारी करता है, खुशी को जारी करता है, ताजगी को जारी करता है, जलाल को जारी करता है, हजूरी को जारी करता है।
बख्शिश और कुदरत को जारी करते हैं। ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, लीव होली स्पिरिट। यीशु के नाम से हर फैमिली में, हर घराने में, हर खानदान में तेरे रूह की आग लग जाए। हर खानदान में तेरी बरकत आ जाए, तेरा जलाल जारी हो जाए। और खुदाम आज नाइट तेरी बख्शिश को मांगता हूँ, बरकतों को मांगता हूँ, कुव्वत को मांगता हूँ, जोर को मांगता हूँ, जलाल को मांगता हूँ, कुव्वत को मांगता हूँ। खुदाम तमाम सोर्सेस के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो तू अपने लोगों को बख्शते है। और खुदाम इन तमाम नेमतों के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि जिसके वसीला से आज हम तेरे बेटे बेटियां, तेरे लोग, तेरे खादिम और तेरे फर्जंद है। खुदाम तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, तेरी तमजीद हो, तेरी जय जयकार हो, तेरी प्रस्तुत करते हैं, तेरी इबादत करते हैं। और तमाम ताकि तारीकी यीशु मसीह के नाम से जाती रहे। तमाम ताकि नापाक कुव्वतें पाक रूह की कुदरत के साथ ज़ाहिर हो जाए। और खुदाम तमाम इमिग्रेशन की जितनी भी खुदाम प्रॉब्लम्स हैं लोगों को, और खुदाम इमिग्रेशन की प्रॉब्लम्स जाती रहे। और खुदाम तेरे लोग के लिए आसमान खुले, कंट्रियों के दरवाजे खुले, और इस मुल्क में बरकत और ताजगी जारी हो जाए, जलाल जारी हो जाए, मस्सा जारी हो जाए, आग जारी हो जाए। और खुदाम ये मुल्क खुदाम सुलह का गीवारा, अमन का गीवारा, और खुदाम हजूरी का गीवारा, और कसरत और बरकत का गीवारा हो जाए। और इस मुल्क में यूनिटी और इत्तेफाक, इत्तेहाद, मोहब्बत, प्यार और बरकत को मांग लेता हूँ, जलाल को मांग लेता हूँ, कुदरत को मांग लेता हूँ, हजूरी को मांग लेता हूँ। खुदाम तेरे लोग मसा से भर जाए, तेरे लोग रूह कुद्दस से भर जाए, रूह से भर जाए, पाक रूह से भर जाए, कुव्वत और बरकत और तो जोर से भर जाए, जलाल और फतह से भरकर तेरी प्रस्तुत और तेरी पूजा करें। बाप बेटा रूह का मस्सा, खुदा बाप बेटा रूह कुद्दस की बरकत, खुदा बाप बेटा रूह की बख्शिश पाक रूह के बड़े जोर के लिए तेरा शुक्र। खुदा अपने करोबियों को मुकर्रर कर और तुमनों के तुमन फरिश्ते भेज। हालेलुया। ओ खुदा ये अपना जलाल जारी कर और अपनी कुदरत को जारी कर, अपनी हजूरी को जारी कर, अपनी कुव्वत को जारी कर, बरकत को जारी कर। बेज़ारा बारा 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 बेरे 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 बेज़ारा करा बारा बारा बेरे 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 बेरे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। रबा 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 बेरे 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 बेरे। बाप बेटा रूह कुद्दस की बड़ी बरकत, बाप बेटा रूह का जोर, खुदा बाप बेटा दादाशाही की पूजा करते हैं। खुदा एक एक शख्स पर तेरा खून जारी हो जाए, जलाल जारी हो जाए, मस्सा जारी हो जाए, आग जारी हो जाए। बरकत और कुव्वत और कमाल और जोर को मांगता हूँ। तेरी तमजीद, तेरी सताइश की प्रस्तुत करते से भरकर तेरी पूजा करे, तेरी प्रस्तुत करे, तेरी तारीफ करे, तेरी तमजीद करे। खुदाम तू राजों का राजा है, तू बादशाहों का बादशाह है, तू जिंदा खुदा है, तू यहोवा खुदाबंद है, तू राज़िक है और तू अजीब है। अजीम बरकतों को जारी करते हैं। हालेलुया। तेरे मार खाने से हम शिफा पाते हैं, तेरे मार खाने से बरकत जारी हो जाती है, जलाल जारी हो जाता है, कुव्वत और कुदरत को तू जारी करता है, खुशी को जारी करता है, बरकत और जोर को अंडेलते हैं। हालेलुया, गॉड जीसस। रबा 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 बीरी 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 रबा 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 बीरी बीरी बीरी। ओ हालेलुया। खुदावंद आज शाम अपने नाम की खातर बड़े मौजूजों को जारी कर, जलाल को जारी कर, हजूरी को जारी कर, कुदरत कमाल बरकत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदाम सिंड्रेला के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। सिंड्रेला को तूने नई जिंदगी दी है और सिंड्रेला की जिंदगी में तूने बख्शिश को जारी किया है, जलाल को जारी किया है, और खुदा ने उसे कौम में से वापिस लाया है, तूने से नई जिंदगी बख्शी है।
तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो, तेरी सताइश हो, तेरी जय जयकार, तेरी बंदगी करते हैं, तेरी प्रस्तुश करते हैं, तेरी जय जयकार करते हैं। बाप बेटा रूह की आग, बाप बेटा रूह कुदस की बड़ी बरकत, खुदा बाप बेटा रूह की कुवत, खुदा बाप बेटा रूह की उस बड़ी बरकत के लिए तेरा शुक्र, उस बड़े जोर के लिए तेरा शुक्र, जलाल के लिए तेरा शुक्र। हालेलुया। और मीरब के जितने भी खुदा एमिग्रेशन की प्रॉब्लम है, वीजा प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से आज वीजा लगे उसका, यीशु के नाम से एक बड़ी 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 एक खुशखबरी मांगता हूं। कल जब मैं जाऊं तो खुदा उनके पास एक बड़ी गवाही हो, बड़ी गवाही हो, बड़ी गवाही हो, और खुदा वो खुशी से भर जाए, गवाही से भर जाए, कुव्वत से भर जाए, जोर और बरकत से भरकर तेरी प्रस्तुश और तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करें। हालेलुया। जितनी भी बंदिशें हैं, रुकावटें हैं, प्रॉब्लम्स हैं, पाकरू की कुदरत के साथ टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए। तमाम जुए टूटे, तमाम जुए टूटे पाकरू की कुदरत के साथ। हालेलुया। मीरब को, अबिया को, और खुदा इसी तरह यीशु के नाम से जरी को तेरे हाथों में देता हूँ। ओ जीसस नेम। मीरल को और खुदा सुलेमान को और शरी को तेरे हाथों में देता हूँ। भाई फैडी को, सिस्टर को, बाजी खुद को तेरे हाथों में देता हूँ। छू। हालेलुया। खुदा ने अपनी कुव्वत को जारी कर, जलाल को जारी कर, बख्शिश को जारी कर, तमाम कमियों को दूर कर, कमजोरियों को दूर कर, मुश्किलों को दूर कर, अपने नाम की खातर उतरा, अपने नाम की खातर बड़े काम को जारी कर, जलाल को जारी कर। हालेलुया। लश्करों के खुदा, जिंदगी के मालिक तेरा शुक्र हो, और शहनशाहों के शहनशाह तेरा शुक्र हो, बादशाहों के बादशाह तेरा शुक्र हो। तुझे यहोवा शलूम है, यहोवा एल शडाई है, यहोवा एलोहीम है, और यहोवा राफे है, यहोवा यही है। तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो, तेरी सताइश करते हैं। तो यहोवा एल शडाई और यहोवा राफे है। तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो, हर बात में, हर काम में, हर चीज में तो अपनी कुदरत को जारी करता है, जलाल को जारी करता है, बरकत को जारी करता है, खुशी को जारी करता है, जीव काम करता है। यीशु के नाम से तेरी खास ब्लेसिंग के लिए, तेरी खास बरकत के लिए, तेरे हजूरी के लिए, तेरे मसा के लिए तेरा शुक्र, तेरी तमजीद हो। आज हमारा झुकना, हमारा खुदा तेरे हजूर में ठहरना, तेरी प्रस्तुश करना, तेरी इबादत करना, तेरी हमद करना तुझे पसंद आए, तेरे हजूर में मकबूल ठहरे और तुझे जलाल मिले। तेरी हमद हो, तेरी जय जयकार, तेरी बंदगी, तेरी प्रस्तुश, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करते, तुझे जलाल देते। ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, ब्लड जीसस, जीसस नेम। हालेलुया। हर तरह की बीमारियां, हर तरह की कमजोरियां, हर तरह की लाचारियां, हर तरह की मुश्किलें, हर तरह का डिजीज, हर तरह की डिजीज यीशु के नाम से आउट हो जाए। बदनों को छोड़ दे, फैमिलियों को छोड़ दे, और यीशु के नाम से आंखों का धुंधलापन, कानों का ऊंचा सुनना, बहरापन, और खुदा जबान का खुदा प्रॉब्लम, और खुदाम यीशु के नाम से गले का प्रॉब्लम, चेस्ट प्रॉब्लम, और खुदाम यीशु के नाम से गुर्दों में जो पत्थरियां हैं, पित्ते में जो पत्थरियां हैं, यीशु के नाम से रेत के जरे बनकर रिमूव हो जाए, और खुदाम तेरी कुदरत नाज़िल हो। मसाने में जो प्रॉब्लम्स है, और खुदाम यीशु के नाम से गायनी जो प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से जाती रहे, लिवर प्रॉब्लम्स जाती रहे, और हार्ट प्रॉब्लम्स जाती रहे, ज़हनी अमराज जाते रहे, और खुदा तमाम मेमोरी जो लॉस हो चुकी लोगों की, यीशु के नाम से मेमोरी वापिस लौटे, वापिस आए, वापिस मेमोरी आए, और लोग खुदा तेरे जोर में, तेरे जलाल में बढ़े, जिगर मुकम्मल प्रॉपर काम करे, प्रॉपर जिगर काम करे, मैदा प्रॉपर काम करे, और खुदा यीशु के नाम से मुख्तलिफ लोगों को
जो खुदाम लूज मोशन लगे रहते हैं, यीशु के नाम से वो कंट्रोल हो। और खुदाम अपने बच्चों के महदों को स्ट्रॉन्ग कर, और जितनी भी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं आंखों की कुदरत के साथ जाती रहे। और लोगों की जिंदगी में, हर शख्स की जिंदगी में बरकत आए। टांगे कमजोर हो गई हैं, बदन वीक हो चुका है, यीशु के नाम से उसमें शाजोरी जारी हो जाए, उसमें शिफा जारी हो जाए। और खुदाम यीशु के नाम से लंगड़े चलना शुरू कर दे, अंधे देखना शुरू कर दे, बहरे सुनना शुरू कर दे, गूंगे बोलना शुरू कर दे, कमजोर शिफा पाना शुरू कर दे। हालेलुया। बदरू गिरफ्तार आजाद हो जाए, आजाद हो जाए यीशु के नाम से। खुदाम तेरी कुदरत जारी हो जाए, जलाल जारी हो जाए, बरकत जारी हो जाए। बाप बेटा रूह कुद्दस की बरकत, बाप बेटा रूह कुद्दस का जोर, खुदा बाप बेटा रूह का जोर, रूह की कुदरत, रूह की बख्शिश, रूह के मस्सा, रूह की कुव्वत और पापों के बड़े जोर के लिए तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो। हालेलुया। थैंक यू बादशाह, थैंक यू खुदावन, थैंक यू मालिक, थैंक यू पाक रब, पाक खुदावन, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो। चारों तरफ से खुदाम उतारा, चारों तरफ से उतारा, चारों तरफ से रूह पाक उतारा, मुकम्मल तौर पर उतारा, मुकम्मल तौर पर तक लग जाए। और इब्राहिम, जहाक, यकूब के दरमियान में उतर आने वाले यहोवा, और हमारे दरमियान में भी आप हमारी जिंदगी में भी काम कर। खुदाम जिस तरह तू मूसा के साथ रहकर बड़े काम करता रहा, और दिन को खुदाम बादल बनकर, रात को आग का सतून बनकर आगे आगे चलता रहा, और बियाबानों में उनके साथ खुदा काम करता रहा, उनके लिए मन बरसाता रहा, चट्टानों से पानी पिलाता रहा, और तू बड़े काम करता रहा। आज भी अपनी बड़ी कुदरत के साथ आ, आज भी अपनी उस कुव्वत के साथ आ, आज भी उस बसा के साथ आ, आज भी उस बख्शिश के साथ उतर आ, और पूरी कुदरत के साथ, पूरे कमाल के साथ, पूरी हजूरी के साथ, पूरे मसा के साथ, पूरे रहम के साथ, जोहो जलाल के साथ, और अपनी कुव्वत और कुदरत के साथ उतरा, ताकि लोग खुदा बरकत पर बरकत पाए, ताजगी पाए, कुव्वत पाए, खुशी पाए, शादमानी पाए, और कसरत का मसा पाकर, कसरत की बरकत पाकर, कसरत के साथ खुदा शिफा पाकर तेरी तमजीद करें। हालेलुया। Believe Jesus, believe Holy Spirit, I love Jesus। खुदा के बेटे यीशु के नाम से जुए टूट जाए, बंधन टूट जाए, बैरियर टूट जाए, तमाम कमजोरियां पाक रूह की कुदरत के साथ जाइल हो जाए, और हर तका खुदाम तकबर, गरूर, यीशु के नाम से गुस्से की स्पिरिट, और खुदाम हसद की स्पिरिट, कीने की स्पिरिट जिंदगियों को छोड़े, और जिंदगी खुदाम आजज हो जाए, फरोतन हो जाए, वफादार हो जाए, और खालिश हो जाए, प्योर हो जाए, और प्योरिटी तेरे लोग की जिंदगी में आए। और खुदाम हर शख्स तुझ में प्योर होता जाए, हर शख्स खुदाम तुझ में आजज होता जाए, हर शख्स खुदाम तेरे जलाल को देखे, तेरी कुदरत और तेरे कमाल, तेरे जलाल और तेरे जयबात में बढ़ता जाए, तेरी प्रस्तश और तेरी पूजा करे। बाप बेटा रूह कुद्दस की बड़ी कुव्वत, खुदा बाप बेटा रूह कुद्दस का जोर, खुदा बाप बेटा रूह की बख्शिश, रूह कुद्दस की कुदरत जारी हो, जारी कर, रूह की कुव्वत को जारी कर। और खुदाम यीशु के नाम से हर एक शख्स की इकॉनमी पर बरकत आए, रोटी पानी के पैसे पर बरकत आए, और खुदाम रोजगार पर ब्लेसिंग आए, खेतों में बरकत आए, खलियानों में बरकत आए, और खुदाम तमाम जगहों पर बरकत आए। और खुदाम जहाँ भी जिस शोबे में ते लोग काम करते, जिस फर्म में काम करते, उनमें खुदाम अपने लोगों को सरफराज कर, अपने लोगों को बरकत दे। अगर कोई मेडिकल से रिलेटेड है, अगर कोई टीचर है, अगर कोई खुदाम मुख्तलिफ शोबों में है, और किसी ऑफिस जॉब पे है, प्राइवेट पेशेंट है, और खुदाम अगर कोई शख्स खुदाम अंदरूने ममालिक में है, और जहाँ भी है, खुदाम हर शख्स की जिंदगी में कुदरत का मुंतकिल कर,
जलाल को मुंतकिल कर, कुव्वत को मुंतकिल कर, बख्शिश को मुंतकिल कर, बरकत और जोर को जारी कर, ताकि खुदाम तेरा बेटा यीशु जलाल पाए। अगर किसी का डिलीवरी केस है तो भी नॉर्मल हो, और खुदाम अगर किसी के पास औलाद नहीं है तो उसको औलाद जैसी नेमत अता कर। और खुदाम आज नाइट उस जिंदगी में तेरा जलाल जारी हो जाए, और खुदाम अपनी बरकत और कुव्वत और जोर को जारी कर, बरकत और कसरत को जारी कर, अजीम काम कर। आधे सर की दर्द, पूरे सर की दर्द, पट्ठों की दर्द, पट्टे कमजोर हो चुके हैं, यीशु के नाम से जोर पाए। टांगे कमजोर हो चुकी है, कमर की रीढ़ की हड्डी कमजोर हो चुकी है, और खुदाम यीशु के नाम से सारी टांगे, रीढ़ की हड्डी, और खुदाम लेग, और खुदाम तमाम शोल्डर, और खुदाम तमाम बॉडी जो है यीशु के नाम से प्रॉपर काम करे, और खुदाम रूह के साथ मैनेज कर, रूह के साथ खुदा पूरे तौर पर जिंदगियों में अपना जलाल जारी कर, हजूरी को जारी कर, कुव्वत और बरकत को जारी कर। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू यहोवा, थैंक यू मालिक। तेरी तारीफ हो, तेरी हमद कर, तुझे मुबारक कहते, तुझे जलाल देते, शुक्र हो, तेरी जय जयकार की बंदी कर, पाक नाम मांगते हैं, आमीन, हालेलुया। हम एक गीत गाएंगे, उसके बाद खुदा का कलाम सुनेंगे, और अपनी बाइबल ले आओ। हालेलुया। यीशु नाम में कुदरत पाए जाते हैं, यीशु नाम में कुदरत पाए जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है, यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। वो गुनाहगारों को भुलाता है, वो गुनाहगारों को भुलाता है, और दिल में शांति भरता है, और दिल में शांति भरता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। वो अंधी आंखें खोलता है, वो अंधी आंखें खोलता है, और लंगड़ों को चलाता है, और लंगड़ों को चलाता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। जो चश्मा कलवरी से बहता है, जो चश्मा कलवरी से बहता है, वो आज भी पापों को धोता है, वो आज भी पापों को धोता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। वो कोड़ियों को पाक करता है, वो कोड़ियों को पाक करता है, और लंगड़े जिंदा करता है, और मुर्दे जिंदा करता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। आए हम सब दुआ करें और खुदा के कलाम को मांगे, और कहें कि खुदा आज हमसे बोल और कलाम कर। यकीनन हमारा खुदा बोलता और कलाम करता है, वो अपने लोगों की ज़िंदगी में बड़े काम करता है, मौजज़ात करता है, जैबात, कमालात और बख्शिश और मामूरी और हजूरी और गयूरी को जारी करता है। वो अपने लोगों की आवाज़ सुनता है, वो अपने लोगों की ज़िंदगी में बड़े काम करता है, जलाली काम करता है। हालेलुया।
یہ دعا ہم سسیلیا کے ساتھ مل کر کریں گے. تھینک یو جیسس. ہاللیلویا. تھینک یو جیسس. آج اس پل کے لیے اکٹھا کیا خدا نے ہم پر فضل کیا کہ ہم مل بیٹھ کر خدا تیری ہم کو ستائش کرے دعا میں جھکے تیرے آگے تیرے تخت کے آگے جھک جائے خدا اپنے آپ کو تیری حضوری میں خاکسار کرتے ہیں جھکا دیتے ہیں تیرے فضل کے لیے تیری محبت تیرے پیار کے لیے تیرے بڑے رحم اور درس کے لیے میں تیرے دل سے شکر گزاری کرتی ہوں خدا خدا شکر کرتے ہیں آج کے دن کے لیے کہ خدا پورا دن تمہارا حامی اور مددگار ہے خدا یہ اس پل کے لیے ہمیں تمہیں خدا تندرستی بخشی کہ ہم مل بیٹھ کر تیرے تخت کے آگے جھکے تیرے بندہ کے ساتھ مل کر ہم تیرے کلام کو آج سننے والے ہیں خدا تمہارے کانوں کو چھو خدا ہمارے ہونٹوں کو چھو ہمارے گلے کو چھو تاکہ ستائش کر سکے اور خدا ہم تیرے کلام کو سننے والے نہیں بلکہ اس پر عمل کرنے والے ہیں. تیرا کلام ہماری زندگیوں میں 100 گنا پھل ہے. تیرے کلام کو ہم اپنے دل میں رکھیں خداوند تاکہ ہم تیرے خلاف کوئی گناہ نہ کر سکیں. خداوند تو ہماری حفاظت اور نگہبانی کر ہماری راہوں کو ہموار کر خداوند کہ خدا پاک یہوہ یدی تیرا شکر ہو کہ تو ہماری دعاؤں کو سنتا اور قبول کرتا ہے. آج کا کلام ہماری زندگیوں میں خداوند کہ خدا کثرت کی برکت کو جاری کرے اور خداوند اپنے بچوں کو خداوند کہ خدا تیرے تابع کر دے وہ بھی تیرے کلام کو خداوند کہ خدا اپنے دل میں رکھے خداوند تیرے کلام کو سیکھے سنے اور اپنی زندگیوں کو خداوند تیرے کلام کے مطابق جان سکے. ہمارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سب تیری مرضی کے مطابق ہو. تیرا کلام خداوند ہمارے راہ کے لیے روشنی اور قدموں کے لیے چراغ ہو خدا اے پاک خدا تیرے کلام کا ایک ایک لفظ خداوند موتی کی طرح ہماری زندگیوں میں جڑ جائے خداوند خدا اے پاک یہوہ یری تیرے کلام کے مطابق ہم خداوند اپنی زندگیوں کو ڈھال سکیں. تیرا شکر کرتے ہیں تیری تمجید کرتے ہیں. تیرا بیٹا نہیں بلکہ تو اس میں سے ہو کر خداوند کہ خدا تو ہم سے ہم کلام ہو اپنے کلام کے گہرے بیٹوں کو خداوند ہماری زندگی میں کھول دے خداوند کہ خدا اے پاک خداوند تیرا کلام قدرت کو جاری کرتا ہے خداوند کہ خدا بندنوں کو توڑ دیتا ہے جوؤں کو کھول دیتا ہے خداوند کہ خدا اے پاک یہوہ یری برکت کو جاری کرتا ہے خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے ہم پر فضل کیا کہ آج ہم تیرے کلام کو سیکھ سکے خداوند تیرے منہ کی میٹھی باتوں کو خداوند کہ خدا ہم اپنی زندگی میں لے سکیں. اے خداوند تیرا شکر ہو تیری تمجید تیری ستائش ہو. آج کا کلام ہماری زندگیوں میں خداوند ایک بار پھر محنت کرتی ہوں 100 گنا پھل لائے خداوند کثرت کی برکت سے راستہ کرے خداوند تمہاری منت کو سن اور قبول کر. یہ سب کچھ مانتے تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے آمین. ہاللیلویا. خدا کے کلام میں سے ہم دیکھیں گے یعقوب رسول کا خط مقدس یعقوب رسول کا خط اس کا پہلا باب اس کی پہلی آیت سے ہم پڑھیں گے. مقدس یعقوب رسول کا خط اس کا پہلا باب پہلی آیت سے ہی ہم اس کو پڑھیں گے اور ضرورت ہے کہ بڑے دھیان کے ساتھ خدا کے کلام کو سنا جائے. جب ہم خدا کے کلام کو دھیان کے ساتھ سنتے ہیں تو ہم بہت برکت پاتے ہیں اور خدا کا آسمان ہم پر کثرت کے ساتھ کھلتا ہے اور خدا پھر ہماری زندگیوں میں بڑے بڑے الہی کام کرتا ہے اور عظیم کام کرتے ہیں. خدا کا کلام جو بالکل عقل اور سمجھ سے بالکل باہر ہے اور وہ اثر دکھاتا ہے. اور خدا کا کلام جس بھی روپ میں آیا جس بھی طرح سے آیا ہے اس نے اثر کیا ہے. کیا کیا ہے؟ اثر کیا ہے اور اس کے اندر قدرت پائی جاتی ہے اور وہ اپنے کلام کو نازل فرماتا ہے. یعقوب رسول کا خط پہلا باب پہلے باب کی پہلی آیت سے پڑھیں گے. ہاللیلویا. تھینک یو جیسس. پہلا باب پہلی آیت سے جی تھوڑا لاڈلی پڑھنا ہے.
وہ گرا آمین۔ خدا کے کلام کے پڑھے سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ خدا کا بندہ یعقوب رسول اپنے خط میں بڑی خوبصورت بات لکھتا ہے۔ کیا بیان کرتا ہے؟ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم طرح طرح کی بھائیوں، طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑو تو انہیں کمال خوشی کے ساتھ قبول کرنا۔ کیوں؟ اس لیے کہ آزمائشیں تمہارے اندر صبر پیدا کرتی ہیں۔ کیا پیدا کرتی ہیں؟ صبر پیدا کرتی ہیں، اور صبر کو اپنا پورا کام کرنے دینا تاکہ تم پورے اور کامل ہو سکو۔ جب ہم صبر کو پورا کام کرنے دیتے ہیں تو ہم برکت پاتے ہیں۔ یقیناً لفظ جو آج ہم نے پڑھا ہے بڑا خوبصورت خدا کا کلام ہے کہ آزمائش سے تمہارے لیے کمال خوشی سے ان کو کیا کرنا ہے؟ قبول کرنا ہے، اور ان آزمائشوں سے گھبرانا نہیں، ان آزمائشوں سے ڈرنا نہیں، ان آزمائشوں سے پریشان نہیں ہونا۔ کیوں؟ کہ وہ آزمائشیں تمہاری کامیابی کے لیے ہیں، تمہاری کامرانی کے لیے ہیں، تمہاری بھلائی کے لیے ہیں، تمہاری برکت کے لیے ہیں، اور تمہیں عمدہ بنانے کے لیے اور تمہاری سرفرازی کے لیے۔ تو جب تم پر آزمائشیں آئیں، مشکلیں آئیں اور ایسی چیزیں آئیں تو تم نے کیا کرنا ہے؟ خداوند کی شکر گزاری کرنی ہے، خداوند کی حمد کرنی ہے، پرستش کرنی ہے۔ اور جو بات آگے رسول نے لکھی کہ صبر کو پورا کام کرنے دو، صبر کا جو پیالہ ہے اس کو لبریز ہونے دینا ہے، اس کو صبر کا پلو نہیں چھوڑنا۔ مگر آج بعض وقت ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم صبر کا پلو چھوڑ دیتے ہیں، صبر سے کنارہ کشی کر جاتے ہیں، صبر کو بالکل اسے اوجھل ہو جاتے ہیں، صبر سے ہم بالکل جو ہے وہ اپنا دور چلے جاتے ہیں اور ہائپر ہو جاتے ہیں، جذباتی ہو جاتے ہیں، غصے میں آ جاتے ہیں۔ مگر بائبل مقدس بیان کرتی ہے، یسوع مسیح نے کیا کہا؟ غصہ تو کر مگر گناہ نہ کر۔ جو شخص غصہ کرتا ہے، گناہ نہیں کرتا، وہ برکت پاتا ہے۔ کیا پاتا ہے؟ برکت پاتا ہے۔ تو اسی لیے ہمیں روز بروز اس غصے کی اسپرٹ پر، اس تمام ایسی جذباتی اسپرٹ پر غالب آنا ہے، اور آزمائشوں پر بھی غالب آنا ہے۔ آزمائشیں چونکہ ہماری زندگی میں صبر پیدا کرتی ہیں۔ کیا پیدا کرتی ہیں؟ صبر پیدا کرتی ہیں۔ اور آگے جو بات بیان کی گئی وہ بڑی خوبصورت باتیں ہیں، اور خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے کہ شکی آدمی یہ نہ سمجھے کہ مجھے خدا سے کچھ حاصل ہوگا۔ وہ سمندر کی لہر کی مانند ہے۔ کس کی مانند ہے؟ سمندر کی لہر کی مانند ہے، جسے ہوا بڑے پریشر کے ساتھ لاتی ہے۔ جب ہوا کا پریشر ختم ہو جاتا ہے تو سمندر کی لہر کیا ہو جاتی ہے؟ بالکل اس کا جوش ختم ہو جاتا ہے اور وہ ساکن ہو جاتی ہے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ خدا چاہتا ہے میری اور آپ کی لائف میں، میری اور آپ کی زندگی میں خدا کی بلیسنگ، خدا کی برکت، خدا کا رحم، خدا کی قدرت، خدا کی معموری، خدا کی حضوری ہو تاکہ ہم برکت پائیں۔ اور لکھا ہے وہ شخص اپنے سب کاموں میں بے قیام ہے، اپنے سب کاموں میں بے قیام ہے۔ اور خدا کے کلام میں آگے جا کر پڑھتے ہیں تو بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ ایسا شخص وہ دو دلا شخص ہے۔ کیا ہے؟ دو دلا شخص ہے، جو ہر طرح کے جو فیصلے جس کے ٹھیک نہیں ہے، اور ایک فیصلہ کہتا ہے کہ میں کر لوں، دوسرا فیصلہ کرتا ہے نہیں یہ ہو سکتا ہے غلط ہے۔ اور بائبل مقدس بیان کرتی ہے یک مشتہ شخص جو ہے، جہاں جس کا فیصلہ بالکل پرفیکٹ رائٹ فیصلہ کریکٹ خدا کے ساتھ ہے، اور خدا کی مرضی کے ساتھ جو بالکل یک دل ہے اور جو بالکل رائٹ فیصلہ کرتا ہے وہ برکت پاتا ہے۔ کیا پاتا ہے؟ برکت پاتا ہے۔ اور مثبت ہونا، کیا ہونا؟ مثبت ہونا بہت ضروری ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم جب مثبت ہوتے ہیں، عقل مقتول ہمارا مثبت ارادہ ہوتا ہے، مثبت فیصلے ہوتے ہیں، روح میں فیصلے ہوتے ہیں، خدا میں فیصلے ہوتے ہیں، خدا کی مرضی سے فیصلے ہوتے ہیں،
پھر ہم بابرکت ٹھہرتے ہیں. کیا ٹھہرتے ہیں؟ بابرکت ٹھہرتے ہیں. تو خدا کے کلام میں اگر آگے جا کر دیکھتے ہیں تو بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ جو اپنی قدرتی شکل کو دیکھ کر وہ آئینے میں دیکھتے ہیں مگر تھوڑی دیر کے بعد بھول جاتے ہیں. اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ وہ شخص ہے جو کلام کو سنتا اور قبول کرتا ہے مگر پھر اسے بھول جاتا اور ذہن میں نہیں رکھتا. کیا نہیں رکھتا؟ ذہن میں نہیں رکھتا. اور بائبل مقدس میں آگے یعقوب رسول کہتا ہے کہ جو شخص جو کلام تمہارے دل میں بویا گیا ہے اور وہ یقیناً جو شخص غور سے سنتا اور اس کو عمل میں لاتا، عمل کرتا اور اسے پورے طور پر یاد رکھتا، خدا اس پر رحم جاری کرتا ہے، خدا اس کی مدد کرتا ہے. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو شخص کلام کو سنتا اور بھول جاتا ہے اور اس پر عمل نہیں کرتا وہ دو دلا شخص ہے. وہ کون سا شخص ہے؟ دو دلا شخص ہے. اور وہ اس شخص کی مانند ہے جو اپنی قدرتی شکل آئینے میں دیکھتا اور اسے بھول جاتا ہے. اور اسی طرح بائبل کہتی ہے ہمیں بھولنا نہیں بلکہ خدا کی مرضی کو بچا لانا ہے، خدا کی شکر گزاری کرنی ہے، خدا کی حمد کرنی ہے، خدا کی پرستش کرنی ہے تاکہ خدا کے آنے تک ہم بے داغ اور بالکل محفوظ رہیں، تاکہ خدا کی پاک مرضی پوری ہو اور خدا کا جلال ظاہر ہو، خدا کی قدرت ظاہر ہو اور خدا ہماری زندگی میں اپنی برکتوں کو جاری کرے. جب یسوع مسیح پر بیعت لگتے ہوں گے، کوڑے مارے جاتے ہوں گے تو کیا حالت ہوتی ہوگی، مگر تو بھی یسوع کیا کہتا ہے؟ اے باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں. اور اسی طرح بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ آنکھوں پر پٹی باندھ کر یسوع کو تھپڑوں سے، مکوں سے، گھوسوں سے مارا جاتا ہے اور ڈنڈوں سے، لاٹھیوں سے مارا جاتا اور کہا جاتا ہے نبوت کر تجھے کس نے مارا ہے. تو بھی یسوع صبر کرتا رہا. کیا کرتا رہا؟ صبر کا اس نے پلو نہیں چھوڑا، صبر کو اس نے دامن نہیں چھوڑا، بلکہ یسوع مسیح خود ایک ایسا شخص تھا، ایسی شخصیت تھی جس کے اندر وہ صبر تھا جو دنیا کا صبر نہیں بلکہ آسمانی صبر تھا. اور لکھا ہے وہ آخر تک جو ہے وہ خدا کو جلال دیتا رہا، خدا کی تمجید کرتا رہا. یہی بات اس نے ڈسائپلز کو، اپنے شاگردوں کو، اپنے تمام جتنے بھی شاگرد تھے ان کو سکھائی کہ تم نے صبر کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے. شاگردوں کے اوپر بڑے بڑے ظلم ڈھائے گئے، بڑی بڑی مشکلیں ان پر ڈھائی گئی، تو بھی وہ خوشخبری سے باز نہیں آئے بلکہ انہوں نے خوشی کی خبر دی، لوگوں کو کلام سنایا، لوگوں کو آزمائشوں پر غالب آنے کے طریقے بتائے، لوگوں کو مچور کیا، لوگوں کو پریکٹیکل دیا. اور اسی لیے پریکٹیکل دیا تاکہ وہ آزمائشوں سے نہ ڈرے، مشکلوں سے نہ ڈرے اور تمام ایسی کیٹیگری سے نہ ڈرے بلکہ خدا کی شکر گزاری کریں. اور خدا کے کلام میں لکھا جب تم طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑو، طرح طرح کی مشکلوں میں پڑو تو کمال خوشی جان کر، کمال خدا کی طرف سے خوشی جاننا اور ان کی شکر گزاری کرنا. اور جب تم شکر گزاری کرو گے تو ابلیس پر کیا کرو گے؟ غالب آؤ گے. اور اس بات میں بڑی خوبصورت باتیں لکھی ہیں، آزمائشیں خدا کی طرف نہیں آتی. اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے خدا کبھی کسی کو نہ وہ بدی سے آزمایا جاتا ہے اور نہ کسی کو آزماتا ہے، بلکہ بائبل کہتی ہے کہ خدا جو اطمینان کا چشمہ ہے اور راستی کا بادشاہ ہے، وہ نجات کا بانی ہے. اور لکھا ہے کہ اسی سے تمہیں اطمینان حاصل ہوتا رہے. اور اسی طرح یعقوب رسول خط میں لکھتا ہے کہ انسان اپنی خواہشوں میں پھنس جاتا ہے اور جب خواہش حاملہ ہو جاتی ہے تو وہ گناہ جنتی ہے. کیا جنتی ہے؟ گناہ جنتی ہے. جب گناہ بھر جاتا ہے تو موت پیدا کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ موت پیدا کرتا ہے. اور اسی لیے لکھے انسان اپنی ہی خواہشوں کے سبب سے مشکلات میں پڑتا ہے،
आजमाइशों में पड़ता है और तमाम तरह की ऐसी आजमाइशें उस पर आ जाती हैं जो उसे दबा लेती है। क्या करती हैं? दबा लेती हैं। मगर हमें क्या करना है? हमें तमाम आजमाइशों पर, तमाम मुश्किलों पर, तमाम ऐसी चीजों पर गालिब आना है। गालिब आकर अपने खुदा को खुश करना है, अपने खुदा की तमजीद करना है। और अगर चाहे आजमाइशें हम पर आती हैं तो हमें उन आजमाइशों को फेस करना है। क्या करना है? फेस करना है। उन आजमाइशों को हमने उनका मुकाबला करना है, बल्कि उन पर गालिब आना है। हालांकि हम देखते हैं अय्यूब की आजमाइश, हालांकि ये खुदा की तरफ से नहीं थी। किसकी तरफ से नहीं थी? खुदा की तरफ से नहीं थी। मगर उसको अय्यूब को नहीं पता कि अबलीस का और खुदा का आपस में क्या हो रहा है? मुकालमा हो रहा है। और अबलीस और खुदा में जो एक बात हो रही है। और वो क्या कहता है? अबलीस कहता है कि अगर तू अपनी बाढ़ उससे उठा ले तो मैं देख उसका क्या हाल करता हूँ। खुदा ने उसे कहा जाकर उसकी जान को नुकसान न पहुंचाना, उसकी हड्डी को नुकसान न पहुंचाना, बाकी जो मर्जी कर ले। क्योंकि अय्यूब अकेला जमीन पर और इस पर्वत जमीन पर जो है एक ही अकेला है जो रास्तबाज है और बदी से दूर रहता है, बदी से दूर रहता है। और वो खुदा को चैलेंज करके आता है कि मैं उससे, तू अपनी बाढ़ उठा, मैं उसके साथ क्या करता हूं तू जान लेगा और वो तेरी तकफीर करेगा। क्या करेगा? तेरी तकफीर करेगा, तेरी ऊपर गलत कमेंट्स करेगा। और खुदा के कलाम में लिखा है खुदा को उस पर प्राउड था, खुदा को उस पर भरोसा था और खुदा ने कहा जा कर ले जो करना है। उसने उसका सब कुछ मट्टी में मिला दिया। मगर अय्यूब क्या कहता है? तूने दिया, तूने लिया, तेरा नाम मुबारक है। वो मुसीबतों के सामने, आजमाइशों के सामने, परेशानियों के सामने, मौत के सामने, मालूमता के सामने नहीं झुका, बल्कि जिंदा खुदा के सामने झुका है। तूने लिया, तूने लिया, दिया, तेरा नाम मुबारक हो। क्यों? इसलिए कि वो मुबारक है और उसे वो मुबारक कहता है, उसे वो भला कहता है, उसे वो खुदावंद जलाली कहता है और उसकी शुक्रगुजारी करता है। तो इसीलिए यहाँ भी खुदा का बंदा याकूब रसूल कहता है हमें उसकी शुक्रगुजारी करनी है, हमें उसकी प्रस्तुति करनी है, बल्कि आजमाइशों को कमाल खुशी के साथ कबूल करना है और खुदा के हजूर और उनके ऊपर गालिब आना है। उन पर क्या करना है? गालिब आना है। क्योंकि आजमाइशें तुम्हारे लिए सब्र पैदा करती हैं, तुम्हारे अंदर सब्र पैदा करती हैं और तुम्हें जीने की तकनीक देती हैं, हौसला देती हैं, जीने की उम्मीद देती हैं। और यकीनन जो शख्स मुसीबतें सहता सहता इस दुनिया में घबराता नहीं, वो बरकत पाता है। इसी बात ने एक बात लिखी है कि जो शख्स खुदा के साथ चलता है, अदना शख्स जो खुदा ने जिसको बड़ा मर्तबा दिया है और वो उस मर्तबे में बढ़ता जाता है। मगर दौलतमंद के बारे में लिखा है दौलतमंद जो अपने मर्तबे पर बड़ा गौर करता है और वो उस अपने तमाम सफर में चलता चलता मट्टी में मिल जाता है। मगर अदना शख्स जो है वो खुदा में मजबूत होता और जिंदगी का ताज पाता है। क्या पाता है? जिंदगी का ताज पाता है। हमें खुदावंद से जिंदगी का ताज पाना है, हमें खुदावंद से जिंदगी का ताज हासिल करना है, खुदावंद से जिंदगी पाकर खुदा को मुबारक कहना है, उसकी शुक्रगुजारी करनी है, उसकी प्रस्तुति करनी है, उसकी हमद करनी है, ताकि जिंदा खुदा हमारी जिंदगी में अपनी बरकत को जारी करे। किसको जारी करे? बरकत को जारी करे, हजूरी को जारी करे, असा को जारी करे। और ये कब होगा? जब हम रूह और सच्चाई के साथ अपने खुदा की वर्शिप करेंगे, अपने खुदा की प्रस्तुति करेंगे, अपने खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, अपने खुदा की हमद करेंगे, तो यकीनन खुदा का रहम हम पर जारी हो जाएगा, खुदा की ब्लेसिंग हम पर जारी हो जाएगी और खुदा की कुदरत हम पर जारी हो जाएगी। और फिर हम बेदाग बिल्कुल महफूज रहेंगे, बेदाग बिल्कुल
محفوظ رہیں گے تو ہمیں اپنے خدا میں محفوظ رہنا ہے، اپنے خدا میں برکت پانی ہے، اپنے خدا میں قوت پانی ہے، طاقت پانی ہے، اور طاقت پا کر اپنے خدا کو جلال دینا ہے، تاکہ خدا اپنی بلیسنگز کو، اپنی وشنگز کو، اپنی تمام برکات کو ہم پر انڈیلے۔ اور خدا کی برکت کب ملتی ہے؟ جب ہم دکھوں کو سہتے سہتے کندن بن جاتے۔ کیا بن جاتے؟ کندن بن جاتے ہیں۔ اور اکثر دیکھو تو جو شخص روز مار کھاتا ہے، مار کھاتے کھاتے اس کا بدن عادی ہو جاتا ہے۔ کیا ہو جاتا ہے؟ عادی ہو جاتا ہے۔ پھر اس کو جتنا مرضی لوگ مارے، جو مرضی اس پر ہو، وہ عادی ہوتا ہے، وہ اس پر اثر ہی نہیں ہوتا۔ کیا نہیں ہوتا؟ اثر نہیں ہوتا۔ جو شخص دکھ اٹھاتے اٹھا کر عادی ہو جاتا ہے، پھر کوئی چیز اس پر ہیوی نہیں ہو سکتی۔ کہ ہو سکتی ہے؟ اسی لیے ہمیں روز بروز خدا میں دکھ اٹھانا ہے اور خدا کی شکر گزاری کرنی ہے اور صابر ہونا ہے۔ کیا ہونا ہے؟ ایوب ایک ایسا شخص ہے جس کو صبر کا نام دیا گیا ہے، جس نے اتنا صبر کیا ہے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں، خدا کے کلام پر غور کرتے ہیں، ابراہیم نے کتنا لمبا صبر کیا، بہت لمبا صبر کیا، سارا نے صبر کیا۔ اور اسی طرح ہم اور بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں، ایسی خاتونوں کو دیکھتے ہیں، ایسے انبیاء زادوں کو دیکھتے ہیں جنہوں نے صبر کیا اور صبر کر کے خدا کے حضور ٹھہرے رہے۔ کیا کرتے رہے؟ ٹھہرے رہے۔ اور جب ٹھہرے رہے تو خدا نے ان کی دعاؤں کا جواب دیا۔ خدا نے ان کی دعاؤں کا جواب دیا۔ جیسے حزقیاہ بادشاہ کو دیکھتے ہیں تو وہ کتنے خدا نے اس کی کتنی عمر بڑھائی، 15 برس۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں، بائبل مقدس بیان کرتی ہے، خدا کا بندہ دانیل 21 دن تک ٹھہرا رہا اور خدا کی حمد کرتا رہا، ورشپ کرتا رہا، پرستش کرتا رہا، تعریف کرتا رہا، شکر گزاری کرتا رہا اور بندگی کرتا رہا۔ اور وہ سمجھ رہا شاید میری دعا نہیں سنی گئی، مگر خدا کا فرشتہ آ کر کہتا ہے، دانیل تیری دعا اسی دن سنی گئی تھی جس دن تو نے کہیں مانگی تھی۔ اور کیوں؟ مگر ابلیس کے موکل نے مجھے روک رکھا تھا۔ کیا کیا تھا؟ ابلیس کے موکلوں نے مجھے روک رکھا تھا۔ اسی طرح بائبل کہتی ہے، ابراہیم کی دعا جو ہے وہ آسمان پر پہنچتی ہے، خدا اس کا جواب دیتا ہے، مگر اسی لیے لکھا کہ بعض وقت ایسی کمزوریاں ہم میں ہوتی ہیں، ایسی مسٹیکس ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہماری دعائیں جواب نہیں آتا۔ اور اسی لیے بائبل بیان کرتی ہے، ہمیں اپنے آپ کو خدا کے حضور پیش کرنا ہے تاکہ ہم برکت پائیں۔ ہمیں کلیئر ہونا ہے۔ کیا ہونا ہے؟ کلیئر ہونا ہے، مکمل ہونا ہے۔ جب وقت پورا ہوتا ہے تو خدا ہمیں برکت دیتا ہے۔ ہر ایک چیز کا کیا ہے؟ وقت ہے۔ اور جب ہر ایک چیز کا وقت ہے تو اپنے وقت پر معجزہ ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ معجزہ ہوتا ہے۔ اپنے وقت پر خدا بڑا کام کرتا ہے۔ ہر ایک چیز کا ایک وقت ہے اور خدا اپنے نام کی خاطر ارادوں کو بدل دیتا ہے، سوچ کو بدل دیتا ہے، اپنے خیال کو بدل دیتا ہے۔ اور جب ہم خدا کے حضور ٹھہرے رہتے ہیں تو وہ موت کو زندگی میں بدل دیتا ہے۔ ہاللیلویا! آج خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے خدا کی بندگی، شکر گزاری، پرستش اور ستائش کریں تاکہ خدا ہمیں برکت دے، تاکہ خدا کی پاک مرضی ہماری زندگی میں پوری ہو۔ تو اسی لیے آج خدا ہماری زندگی میں بڑے بڑے کام کرتا ہے، جلالی کام کرتا ہے، الہی کام کرتا ہے، فضل کو جاری کرتا ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا ہے۔ اپنے آپ کو کیا کرنا ہے؟ درست کرنا ہے، رائٹ کرنا ہے، بہترین بنانا ہے، بہترین بنا کر اپنے خدا کی پرستش کرنا ہے۔ جس طرح میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا تھا کہ خدا نے اس بیٹی کو گزرے تھرسڈے مکمل طور پر شفا دی اور وینٹ سے واپس لایا۔ وہ کوما میں تھی، کوما سے خدا نے اسے لائف کیا اور خدا نے اسے اپنی برکت اس کی زندگی میں جاری کی۔ اس کا جو فیوسی تھا، دانش اس کا نام ہے، تو وہ کہنے لگا کہ انکل جی اب وہ شاید نہ ہی میری زندگی میں آئے۔ اور میں نے کہا خدا نے مجھے دکھایا کہ تیرے 5 بیٹے ہیں اور تھینکس لارڈ، خدا نے اس بات کو برکت دی
बरकत में बदल दिया और उसको दूसरे ही दिन जिंदगी में तब्दील कर दिया। हालेलुया। हमने उसके लिए, बेटी के लिए तकरीबन 5 नाइट प्रेयर्स की और उस 5 नाइट प्रेयर्स में खुदा ने अपनी बरकत को जारी किया। और मैंने अपनी फेसबुक पर और अपने फेसबुक पेज पर मैंने उसके लिए रिक्वेस्ट की, यूट्यूब चैनल पर रिक्वेस्ट की। और खुदा का शुक्र है कि बहुत सारे लोगों ने, पूरी दुनिया से बहुत बड़े बड़े खादमों ने उस बेटी के लिए प्रेयर्स की और उनकी प्रेयर्स की वजह से, दुआ की वजह से, हम सबों की प्रेयर की वजह से उस बेटी को कौमा से खुदा वापस ले आया। और वो बेटी पता क्या कहती, जब आप दुआ कर रहे थे कुछ लोग ऐसे थे जो मुझे ऊपर खींच रहे थे और कुछ लोग ऐसे जो नीचे खींच रहे थे, और कह रही कि मैं इतनी मट्टी के नीचे थी मगर आपकी दुआओं की वजह से मैं उस मट्टी में से बाहर निकल आई। हालेलुया। खुदा ने उसे कब्र में से निकाला। और बाइबल क्या कहती है, खुदा के कलाम में हम देखते हैं, ज़बूर 30 में लिखा है कि खुदावंद तूने मुझे कब्र में ना रहने दिया, बल्कि तूने मुझ पर पताल को खुश न होने दिया, बल्कि मेरे मुखालिफों को मुझ पर शादियाना ना बजाने दिया, बल्कि तू मुझे कब्र में से बाहर ले आया। हालेलुया। ये खुदा की ब्लेसिंग है, ये खुदा की बरकत है। और इसी तरह जौहर मोड़ में एक बेटी है, मलिक फैमिली की बेटी है वो, और उसको भी खुदा ने इसी तरह आज़ाद किया, वो भी इसी तरह की कंडीशन में थी, तो खुदा ने उसे कामिल शिफा दी, कामिल बरकत बख्शी। तो आज भी खुदा मेरी और आपकी ज़िंदगी में कामिल ब्लेसिंग को, कामिल बरकत को, कामिल हजूरी को जारी करना चाहते हैं जब हम सब्र के साथ ठहरे रहते हैं। क्या करते हैं? सब्र के साथ। सब्र का पल्लू नहीं छोड़ना, दामन नहीं छोड़ना, बल्कि सब्र को काम करने देना है। और आगे जो बात लिखी है, अगर किसी के पास हिकमत की कमी हो तो वो खुदा से मांगे, हिकमत नहीं है तो कुछ भी नहीं है। पंजाबी में कहते हैं अकल ना होए तो मौजा ही मौजा है। क्या है? मौजा ही मौजा है। मगर यहाँ याकूब रसूल कहते हैं अगर किसी के पास हिकमत की कमी हो तो वो खुदा से मांगे, क्योंकि वो बगैर मलामत के वे फ्याजी के साथ बख्शता है। मगर शक्की आदमी कुछ ये ना समझे कि मुझे खुदा से मिलेगा। जो शख्स शक करता है, यीशु मसीह ने क्या कहा था? शक ना करना, जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया, और आइंदा गुनाह ना करना और शक ना करना और खातर जमा रखना। क्या जमा रखना? खातर जमा रखना। हमें अपने खुदा के हजूर बढ़ना है और खुदा की शुक्रगुजारी करनी है, खुदा की प्रस्तुश करनी है, खुदा की तमजीद करनी है और उसे जलाल देना है। मगर वो शख्स जो अपनी कुदरती शक्ल को भूल जाता है, फिर देखता है आईने में आके, अक्सर लोगों को देखा है वो बार बार जाकर बाल बनाते हैं शीशे के सामने, बार बार आईने के सामने जाकर ग्लास के सामने क्या करते हैं? अपने चेहरे को देखते हैं कि मेरा चेहरा कैसा है। और बाइबल बयान करती है कि खुदा ने हमारे चेहरे जो है वो अपनी हथेली पर खोद रखे हैं, वो हर वक्त हमें देखते रहते हैं। और खुदा ने जो अपनी मानद हमें पैदा किया, किसकी मानद पैदा किया? खुदा ने अपनी मानद पैदा की है, अपनी शबी दी है, अपनी सूरत दी है, खुदा की मानद है। हमें खुदा की शुक्रगुजारी करनी है। खुदा की क्या करनी है? शुक्रगुजारी करनी है। आजमाइशों से नहीं घबराना, आजमाइशों पर गालिब आना है। और एक गीत है, इन आजमाइशों को कह दो कि मेरा यीशु इनसे बड़ा है, मेरा यीशु इनसे बड़ा है। और इसी तरह अर्नस्ट माल ने बड़ा खूबसूरत गीत गाया। उसने कहा चले हो तुम खुदा के साथ, रास्ता सुकड़ा है और तुमने थामा है उसका हाथ, रास्ता सुकड़ा है। और जब हम यीशु का हाथ थाम लेते हैं, यीशु के साथ चलते हैं, तो हमें इस सुकड़े रास्ते पर बड़ी आजमाइशों का सामना होगा, बड़ी मुश्किलों का सामना होगा, बड़ी ऐसी चीजों का सामना होगा। मगर हमें यीशु के साथ चलना है, हमें हिम्मत नहीं हारना, हमें इस सुकड़े रास्ते पर चलते चलते अपनी मंजिल को पाना है। हालेलुया। इस दुनिया में हम देखते हैं ये दुनिया मौत का कुआं है,
مگر سب سے بڑی سیڑھی جو ہے وہ صلیب ہے، جس پر میرے اور آپ کے یسوع نے، میرے اور آپ کے منجی نے، میرے اور آپ کے خالق نے، میرے اور آپ کے مالک نے جان دی، اور جان دے کر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ اور اس نے کیا کہا؟ اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا؟ اور اس نے کیا کہا؟ موت فتح کا لقمہ ہو گئی، اور موت کو فتح کا لقمہ بنا کر اس نے فتح کا شادیانہ بجا دیا۔ آج جو گڈ فرائیڈے کا دن، جہاں ایسٹر کا ڈے ہے، وہ نعرے مارنے کا دن ہے، امید کا دن ہے، خوشی کا ڈے ہے، برکت کا ڈے ہے، حضوری کا ڈے ہے۔ کیوں؟ اس لیے ہم گڈ فرائیڈے کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس دن گڈ کام ہوا، ویری گڈ۔ جس دن گڈ کام ہوئے تو اس دن کالے کپڑے پہنے چاہیے تھے، نہیں، اس دن تو وائٹ کپڑے، کیونکہ نجات کا کام ہوا ہے، برکت کا کام ہوا ہے، وہ کام ہوا ہے جو آج تک ہسٹری میں نہیں ہوا، جو ایسا کام کبھی نہیں ہوا تھا، کوئی نہ کر سکا، وہ میرے مسیحا نے کیا، اور اس نے ایسا کام کیا۔ اور وہ صلیب جو لعنتی دنیا میں گنی جاتی تھی، مگر وہ صلیب فتح کا نشان بن گئی اور فتح میں بدل گئی، اور وہ صلیب جو ہے بائبل کہتی ہے ایک زندگی کی سیڑھی بن گئی۔ اس کی سیڑھی بن گئی، زندگی کی سیڑھی بن گئی، اور جو کوئی اس صلیب کے تھرو آسمان پر جاتا ہے وہ برکت پاتا ہے۔ ہاللیلویا! وہ کیا پاتا ہے؟ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہوتا ہے، اور زندگی میں داخل ہو کر اپنے خدا کو خوش کرتا ہے۔ ہمیں اپنے خدا کو خوش کرنا ہے، خدا کی شکر گزاری کرنی ہے، پرستش کرنی ہے، اور صبر کے ساتھ اپنے خدا کی بندگی کرنی ہے۔ صبر کو پورا کام کرنے دینا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ صبر کو پورا کام کرنے دینا ہے، تاکہ ہم پورے اور کامل ہو سکیں، اور پورے اور کامل اس صورت میں ہوں گے جب ہم پورے طور پر اپنے خدا کی بندگی کریں گے، پرستش کریں گے، ستائش کریں گے، حمد کریں گے، کیونکہ ہمارا خدا بادشاہ ہے، ہمارا خدا عظیم ہے، ہمارا خدا جلالی ہے، خدا ہمارا باپ ہے، اور وہ اپنی قدرت کو جاری کرتا ہے۔ تو ہمیں اپنے خدا کی کیا کرنی ہے؟ شکر گزاری کرنی ہے، پرستش کرنی ہے، آزمائشوں اور مشکلاتوں سے ڈرنا نہیں، بلکہ خدا کی شکر گزاری کرنی ہے۔ ایک اکثر پروگرام میرا بیٹا دیکھتا ہے، جیتو پاکستان، اور ARY پہ آتا ہے، تو اکثر وہ بندہ جو لیڈ کرتا ہے وہ کہتا ہے ڈر کے آگے جیت ہے، ڈر کے آگے جیت ہے۔ اور اسی طرح بائبل کہتی ہے جو ڈر جاتا ہے وہ بالکل اپنی زندگی ہار جاتا ہے، مگر جو ڈرتا نہیں وہ آگے بڑھتا ہے اور وہ برکت پاتا ہے۔ تو اسی لیے ہمیں اپنے خداوند کی تمجید کرنا ہے، اپنے خدا کی شکر گزاری کرنی ہے، حمد کرنی ہے، اور ڈرنا نہیں بلکہ آگے بڑھنا ہے، آگے بڑھنا ہے۔ یسوع مسیح نے کیا کہا؟ خبردار کوئی بھی خوف نہ کھائے، کوئی خوف تمہاری زندگی نہ رہے، تمہاری زندگی میں نہ رہے۔ کیوں؟ ڈرو مت، کیوں؟ کہ میں ہوں۔ یسوع نے کیا کہا؟ ڈرو مت، میں ہوں۔ کیوں؟ کہ میں مردوں میں سے جی اٹھا ہوں۔ اور اس نے یہی کہا ڈرو مت، کیونکہ میں جی اٹھا ہوں۔ تمہارے لیے ایک خوشخبری ہے کہ میں مردوں میں سے جی اٹھا ہوں، اور ابھی میں مجھے نہ چھونا، کیونکہ میں ابھی باپ کے پاس نہیں گیا۔ اور یہی بات ہے کہ یسوع مسیح نے کہا مجھے چھو کر دیکھو، روح میں گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی۔ جب توما نے چھوا تو تصدیق کر دی کہ یہی یسوع ہے، یہی منجی ہے، یہی خداوند ہے، یہی بادشاہ ہے، یہی رب ہے، یہی ربی ہے، جس نے ہمارے لیے اپنی جان دی اور مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ وہی آج بھی مردوں کو زندہ کرتا ہے، مردوں کو زندگی میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اور اسی لیے ہمیں اپنی خدا کی حمد اور اپنے خدا کی پرستش کرنا ہے، شکر گزاری کرنا ہے، تمجید کرنا ہے، تاکہ خدا کا جلال ظاہر ہو اور خدا ہمیں برکت بخشے۔ مجھے اور آپ کو خدا اس کلام کے وسیلہ برکت دے۔ آئے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں اور اس کی شکر گزاری کریں، اسے جلال دیں اور اس کی تعریف کریں۔ جہاں جہاں بھی کسی کے تکلیف ہے، پرابلم ہے، مشکل ہے،
اور وہ اپنے مشکل والے مشکل والی جگہ پر، بیماری والی جگہ پر ہاتھ رکھے اور وہ برکت پائے گا۔ ہاللویہ، تھینک یو جیسس، تھینک یو یہوہ۔ زندہ خدا اپنی برکت کو جاری کر، قدرت کو جاری کر۔ آج کی ساری عبادت، سارا عبادت کا جلال، عزت، آنر تیرے بیٹے یسو کے نام کرتے، تجھے مبارک کہتے، تیری ستائش تے پوجا کرتے ہیں، کیونکہ تو قابل ستائش، قابل پوجا، قابل بندگی، قابل شکر گزاری، قابل پرستش، قابل حمد اور قابل مدح سرائی ہے۔ تیرا شکر ہو، تیری جے جے کار تے بندگی کرتے ہیں۔ جلال کے بادشاہ، ایمان کے بانی، کامل کرنے والے یہ لشکروں کے خدا، نجات کے بانی، اطمینان کے چشمے، یہوہ خدا، رازق، مالک، خالق، تیری پرستش کرتے ہیں۔ اپنے لوگوں کو چھو اور اپنے لوگوں کو برکت دے اور اپنی قدرت کو جاری کر، تاکہ تیرا بیٹا عزت پائے، تیرا روح کام کرے، تیرے لوگ اطمینان، قوت اور خوشی سے بھر جائے۔ خدا ہم آج کی ساری عبادت، سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کے نام کرتے، تجھے مبارک کہتے، تیری پرستش کرتے، تیری حمد کرتے کہ آج کی عبادت کے وسیلہ سے تو نے تمام بیریلز کو توڑا ہے، جوؤں کو توڑا ہے، بیماریوں کو دور کیا ہے، مشکلوں کو دور کیا ہے، پرابلمز کو دور کیا ہے اور شریر کو شرمندہ کیا ہے، تاکہ ہم تجھ میں بڑھتے چلے جائیں، مضبوط ہوتے جائیں، تیری شکر گزاری کرتے جائیں، تیری عبادت کرتے جائیں، تیری حمد کرے، کہ تو حمد، تعریف، عبادت، شکر گزاری اور پرستش کے لائق ہے۔ تیرا شکر ہو، تیری جے جے کار تے بندگی کرتے ہیں۔ تو نے کہا محنت اٹھانے والے بہت سے دبے ہوئے سب لوگوں میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا، کیونکہ میرا جوا ہلکا اور ملائم ہے، میرا جوا اپنے پر لو تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ خدا ہمیں فضل دے کہ ہم اس حقیقی جوئے میں جت کر تیری پاک مرضی کو بچا لائے، تیری پاک مرضی کے مطابق تابعداری کرے، تیری فرمانبرداری کرے، تیری حضوری میں، تیرے زور میں، تیرے جلال میں، تیرے رفان میں، تیری قوت میں، تیرے کلام میں بڑھتے چلے جائیں، تاکہ تیرا بیٹا یسوع عزت اور جلال پائے، تیرا روح کام کرے اور تیرے لوگ کثرت کے ساتھ برکت پائے، تازگی پائے، تیری پرستش کرے، تجھے جلال ملے۔ تیرے پاک نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ، تجھے آسمان پر ہے، تنا پاک مانا جائے، تے بادشاہت آئے، تے مرضی اسمان پر پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس سے ہم اپنے قرضدار کو معاف کرتے ہیں، تم ہماری قرض معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، برائے سے بچا۔ بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اس حاضر جماعت کے ساتھ، تمام مقدسوں کے ساتھ، بالخصوص اس اہل خانہ کے ساتھ، اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سبوں کو حاصل ہوتے رہے، خدا باپ، بیٹا، روح القدس کے نام سے، آمین۔ ہیلیلویہ۔ خدا ہم آپ لوگوں کو بہت برکت دے، گاڈ بلیس یو۔ اور خدا ہم کا شکر کرتے ہیں جو ہمارے ساتھ لائیو تھے، خدا ان سب کو بہت برکت دے، ان کے گھرانوں کو برکت دے، ان کی تمام مشکلوں کو دور کرے اور اپنی قوت اور اپنا زور بخشے، آمین۔ گاڈ بلیس یو، ہالیلویہ۔